रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैंने आपको पिछली वीडियो में कुछ बातें जो हो गई थी इंस्टाग्राम से लेकर वो मैंने आपको शेयर की थी, और अल्लाह जानता है कि मुझे भी इस बात से बहुत हर्ट हुआ है जिस तरह से किसी ने मुझे कमेंट बॉक्स में इतनी उल्टी सीधी बातें कही है। और अल्लाह जानता है कि मैं कभी भी मैंने किसी से कोई चार्ज नहीं लिया है, लेकिन मजबूर होकर आप खुद सोचे कि 100 रुपीज़ आजकल बच्चे चॉकलेट्स खा के उड़ा देते हैं। 100 रुपीज़ से मेरा कुछ नहीं होने जा रहा, लेकिन मैंने सिर्फ चार्जेस इसलिए किए, मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हो गई। 100 रुपीज़ से मेरा क्या बनेगा? मैं आपको घंटों वक्त देती हूँ, घंटों रिप्लाई देती हूँ, घंटों अपने काम छोड़ती हूँ, घंटों अपनी नींदों को बर्बाद करती हूँ। आपके लिए लगता है कि आपका एक मसला है, आप तो ये चार्जेस लेने लगी है, जबकि अभी तक मुझे 1 रुपये किसी ने चार्ज नहीं दिए हैं। लेकिन मेरे पास एक नहीं 10 मैसेज आए हुए होते हैं, 20 मैसेज आए हुए होते हैं, सबके इतने लंबे लंबे चैट्स होते हैं, सबके चैट्स पढ़ना, फिर उनको रिप्लाई करना, फिर उनका रिप्लाई आता है, फिर उनको समझाना, ये बहुत ज्यादा टफ होता है मेरे लिए। लेकिन उसके बावजूद मैंने लोगों की तरह 1000-2000 के चार्जेस नहीं रखे, और अब तक मैंने नहीं रखे थे। लेकिन मैंने सिर्फ इस मकसद के साथ चार्ज किया कि इससे सामने वाले को मेरे वक्त की कदर हो और खुद के भी वक्त की कदर हो। कि कोई अगर आपको फ्री के एडवाइस दे रहा है या फ्री आपको सपोर्ट कर रहा है तो इसका आप गलत फायदा ना उठाएं कि आप बार बार लोगों को मैसेजेस करें, बार बार एक ही चीज को रिपीट करें। छोटी सी भी कोई बात हुई तो पट से फिर से मैसेज कर दें। ये चीजें जो होती है ना, हैंडल करना आपके लिए बहुत इजी होगा, लेकिन हमारे लिए कितना मुश्किल होता है हम जानते हैं ये चीजें। और मुझे पता है कि लोग जो है वो चार्जेस देने से पीछे हट जाते। जब तक मैंने फ्री आपको इतना प्रोवाइड किया, हर चीज आपको अच्छे से बात की, आपको एडवाइस दिए, तब तक मैं बहुत अच्छी थी। अब मैं बुरी हूँ। इज्जत और जिल्लत अल्लाह के हाथ में, मुझे से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको अगर नहीं देना, मैंने कहा ना कि मैं पहले वीडियो में बार बार कहा करती थी कि आप मुझे इंस्टा पे मैसेज करें, मैं आपके मसले सुनूंगी और मोटिवेट करेंगे। मैंने कितनी कम्युनिटी पोस्ट भी डाली हुई है कि लोग कितने खुश होकर कितने मोटिवेट होकर गए हैं, कितना सब्र करके गए हैं कि आप ही मुझे आपकी बातों से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिली। अभी भी लोग मुझे मैसेज करते हैं कि कमेंट्स करते हैं कि आप ही मुझे बातों से आपकी बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। मैंने अब तक बहुत फ्री चीजें आपको शेयर की, बातें की, लेकिन आज जब मैंने चार्जेस किए तो लोग अपना रंग इस तरह से दिखाते हैं। लोगों को 1000, 2000, 13,000, 12,000, 10,000 लोग दे देते हैं, और मैं नहीं चाहती कोई ना दे मुझे। यहाँ तक कि मुझे लोग अनफॉलो कर दे, मुझे अनसब्सक्राइब कर दे, मुझे कोई चार्जेस ना दे, मैं किसी से कोई शिकायत नहीं करती। मुझे चार्जेस की वो लालच भी नहीं है कि मुझे चार्जेस चाहिए। अब मैं आपको वीडियो में कहूंगी कि मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, मुझे मैसेज करें, मैं आपसे बात। अब मैं इंस्टाग्राम किसी को भी प्रोवाइड नहीं करूंगी, नहीं बात करूंगी, मैंने किसी को रिप्लाई नहीं देना। एक भाई ने या बहन ने, मुझे नहीं पता, उन्होंने कमेंट में एडवाइस किया था कि अब भी आप किसी से बात ना करें तो ही बेहतर है, क्योंकि लोग बहुत अजीब अजीब होते हैं। मैंने उनकी एडवाइस को माना है कि सही बात है, लोग बहुत अजीब होते हैं। लोगों ने मैसेज किया, और जब मैंने उनको ये बात कही कि मैंने 100 रुपीज के चार्ज रखे हैं, उनका रंग जैसे कहते हैं ना कि गिरगिट के रंग बदलते, उस तरह से उनके वो पहले बहुत, आप ये बहुत अच्छी हैं, ये है वो है, आपकी बातें से मोटिवेशन। और जब मैंने चार्जेस बताया ना सिर्फ 100 रुपीज, हाँ ठीक है आप लोगों से चार्जेस लें, आप ये करें, सब लोग एक जैसे नहीं होते, वैसे नहीं होते करके, और फिर लोगों ने ब्लॉक करना शुरू किया। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपके 100 रुपीज से मेरी जिंदगी या मेरा घर नहीं चल जाना है। मैं तो चाहती हूँ कि ना करें आप लोग मुझे मैसेज, नहीं चाहिए मुझे कोई चार्जेस, लेकिन एटलीस्ट जो आप लोग मुझे बार बार फ्री के चैट में इतने मैसेजेस करते हैं, इतना परेशान करते, इतनी बातें करते हैं, इतना मोटिवेशन मैं आपको देती हूँ, और उसके बाद आप लोग उल्टी सीधी जो बातें करते, उल्टे सीधे सवालात करते हैं, फिर उल्टी सीधे आके कमेंट्स करते हैं, एटलीस्ट वो चीज़ तो नहीं होगी ना। तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपने बात करनी है, आपको 100 रुपीज़ के चार्ज पे करने पड़ेंगे, और अगर नहीं करनी है ना करे, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप मुझे अनसब्सक्राइब भी कर दे, मुझे फर्क नहीं पड़ता। आप मुझे अनफॉलो कर दे। अल्लाह ताला इल्म देने वाला, अल्लाह ताला रिस्क देने वाला, अल्लाह ताला इज्जत और जिल्लत देने वाला है। आप लोगों को लोगों की मजबूरियां समझ नहीं आती। आप लोगों को लगता है बस आपके एक मैसेज मेरे पास आते हैं, एक ही इंसान के, और मैं उसको रिप्लाई देती हूँ। अगर मैं आपको इंस्टाग्राम किसी के, मैं नाम जो है वो एक्सपोज नहीं करना चाहती, वरना मैं आपको लिस्टें दिखा दूं कि कितने मैसेजेस आए हुए होते हैं, मुझे कितने लोगों को रिप्लाई देना था। लेकिन मैंने कभी किसी को चार्ज के लिए नहीं कहा। एक बार एक बहन ने मुझसे कहा भी था कि अपी अगर आप मुझे पैसा लेना चाहे आप पैसा लेके, लेकिन आधे घंटे 15 मिनट मुझसे बात कर ले। मैंने काफी देर उनसे बात कही, लेकिन मैंने 1 रुपया भी उनसे चार्ज नहीं लिया।
میرا کوئی مقصد ہی نہیں تھا کہ میں چارج لے کر بات کروں، لیکن ہاں اب لوگوں نے اتنا زیادہ اس بات کا فری چیٹ کا فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے کہ مجھے مجبوراً یہ چیز کرنی پڑی ہے۔ خیر آپ لوگ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، آپ کے کیا خیال ہے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ میں جب تک میرا دل چاہ رہا ہے میں ویڈیو بناؤں گی، اور جب میرا دل اب چاہے گا میں ویڈیو چھوڑ دوں گی، میں یوٹیوب چھوڑ دوں گی، کیونکہ میں نے دیکھ لیا ہے کہ لوگ کتنے مطلبی ہے۔ اپنی مطلب نکالنے کے لیے لوگ نہ سامنے والے کی مجبوری سمجھتے ہیں، نہ سامنے والے کے وقت کی قدر کرتے ہیں۔ میں کہاں ہوں، میں کیوں ہوں، میں کس طرح ہوں، میں کس حال میں، میرے گھر میں کوئی بیمار ہے، میں بیمار ہوں، میں پریشان ہوں، میں کسی کے گھر گئی ہوئی ہوں، اس سے لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ بس لوگ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو میسج کر رہی ہوں، آپ ابھی مجھے رپلائی کرے، ابھی مجھے کالز کرے، ابھی مجھے باتیں کرے۔ تو ایسا نہیں ہوتا ہے، ہم بھی انسان ہیں، ہمارے ساتھ بھی مجبوریاں ہوتی ہیں، اور میں آپ کو ویڈیو کے ذریعے سے موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو فری میں بہت زیادہ موٹیویشن دی ہے، بہت وقت نکالا ہے، بہت باتیں سنی، اور بہت سارے لوگ جو ایمانداری سے بتائیں جن کے ساتھ میں نے چیٹ کیا ہے، کیا میں نے ان کو کبھی ہرٹ کرنے کی کوشش کی ہے؟ ایک غصہ میں نے ایک لڑکی پہ کیا، وہ بھی میں نے ویڈیو میں جا کے چاہتی تھی کہ کون تھا جو آ کر میرے اس رویے کو ایکسپوز کرتا کہ ہاں میں نے کسی پہ غصہ کیا ہے۔ میں نے خود سے خود کو ایکسپوز کیا کہ ہاں مجھ سے غصہ ہوا ہے، میں نے غلطی کی ہے، آپ لوگ بتائیں کہ میں نے اگر غلطی کی ہے تو میں معافی بھی چاہتی ہوں۔ اس کے باوجود اس بہن نے مجھے اتنے الزامات لگائے ہیں۔ خیر میں صبر کرتی ہوں اس بات پہ، اور میں صبر کر کے میں نے وہ ویڈیو بھی ڈیلیٹ کر دی ہے، اور اللہ بہتر جاننے والا، اللہ بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ باقی آپ لوگوں سے میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اگر پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ایڈوائس چاہیے، بات کرنی ہے، تو آپ ضرور مجھ سے جڑیں، اور اگر نہیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اس بات سے، آپ کریں تو بھی ٹھیک ہے، آپ میری ویڈیوز دیکھیں تو بھی ٹھیک ہے، نہ دیکھیں تو بھی، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے بھلائی رکھی ہے۔ اگر میرا یوٹیوب چینل بھی بند ہو جاتا ہے تو اس میں بھی اللہ نے میرے لیے کوئی نہ کوئی خیر رکھی ہوئی، کہ اللہ تعالیٰ کی ہر بات کے پیچھے مصلحت۔ اگر میں اس بات کو میں نے ابھی تک میں صبر سے اس لیے چل رہی ہوں کیونکہ جو بھی چیزیں، جو بھی لوگوں کے رویے جو کل تک میرے سے بہت اچھے سے انسٹا پہ باتیں کرتے تھے، اپی ایسے ہے، اپی ویسے، میں نے اتنے لمبے لمبے میسیجز کے لوگوں کو جواب دیے ہیں، اور آج جب میں نے چارجز رکھے ہیں وہی لوگ گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں 100 روپیز کے چارجز میں۔ خیر کوئی بات نہیں ہے، میں نے بس اتنا دیکھا ہے کہ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں نا اس کے پیچھے اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت چھپی ہوتی ہے۔ میں جب یہ سوچ لیتی ہوں نا کہ ہر چیز میرے اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے، اور میرے اللہ کی مرضی میرے لیے بہتر ہے، بس مجھے پھر لوگوں کی فکر نہیں ہوتی ہے۔ تو ٹھیک ہے نا، نہ کرے میسج، نہ کرے باتیں، میرے چینل کو مت دیکھیں، میرے چینل کو انسبسکرائب کر دیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ نے زندگی رکھی ہے، اللہ تعالیٰ عزت دینے والا۔ اور آپ لوگ کو میں فری میں جو ایڈوائس دیتی تھی، یا آپ لوگوں نے جو مجھے عزت دی، وہ بھی میرے اللہ کی طرف سے تھی، آپ کا یا میرا اس میں کوئی کمال نہیں تھا۔ اور میں آپ لوگوں کو آتھینٹک چیزیں بتاتی، آپ لوگوں کو میں قرآن و حدیث سے چیزیں بتاتی تھی۔ ایسی بات نہیں ہے کہ میں نے کچھ وظائف بنا کے اپنے سے رکھ لیا اور میں چارج کر رہی ہوں، میں آپ کو وظائف دوں گی، آپ مجھے، میں نے آج بھی یہی کہا ہے کہ میں آپ کو کسی وظائف کے کوئی چارج نہیں لوں گی، یا کوئی بھی چیزیں میں آپ سے بتا رہی ہوں، آپ کو موٹیویٹ کر رہی ہوں، میں اس کی چارج نہیں لوں۔ بس میرے وقت کی آپ لوگ قدر نہیں کرتے اور مجھے بار بار پریشان کرتے ہیں۔ ایک نہیں بہت سارے لوگوں کو میں نے یہ چیز کہا ہے، لیکن لوگ پھر بھی نہیں سمجھتے۔ آخرکار مجھے یہ چیز شیئر کرنی پڑی، بٹ میرا کوئی ویسا اس سے کنسرن نہیں ہے کہ مجھے لوگ چاہیے ہی، مجھے لوگ باتیں کرے ہی، مجھے پے کرے، نہیں، آپ کی مرضی ہے تو آپ کریں، نہ مرضی ہو نہ کرے، کوئی بات نہیں ہے۔ اگر ویڈیو میری پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا، اور پسند نہ آئے تو آپ کی مرضی ہے، اور چینل کو من کرے تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔